आज फितनतुल हिंदुस्तान ने एक दफ़ा फिर बलूचिस्तान के ऊपर हमला किया है और उसके नतीजे में आज फर्जंद बलूचिस्तान शहीद हो गए हैं। इनके हवाले से भी प्रोग्राम में आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन भारत को चारों शान चित और इसके होश उड़ाने के बाद अब पाकिस्तान हालात अपने मामूल पर ले आया है। लेकिन ये भी वाज़ेह रहे कि अगर आइंदा भारत ने किसी भी किस्म की कोई मिस एडवेंचर की कोशिश की तो फिर जो होगा मोदी आपने इसका सोचा भी नहीं होगा। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ जनरल साहिर शमशाद ने कहा है कि पाक भारत कशीदगी एक जारहाना कशीदगी थी जिसकी शिद्दत को अब कम कर दिया गया है। रॉयटर्स को इंटरव्यू दिया उन्होंने और उसमें कहा कि पहले पाक भारत कशीदगी मुतनाज़ इलाके तक महदूद रहती थी, इस बार कशीदगी बैनुल-अक़वामी सरहद तक पहुँच गई थी। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि इस तनाज़े के दौरान जौहरी हथियारों की जानिब से कोई पेशरफ्त नहीं हुई, लेकिन ये एक ख़तरनाक सूरत हाल थी। लेकिन अब पाकिस्तान और भारत तकरीबन 22 अप्रैल से पहले की सूरत हाल पर वापस आ गए हैं और दोनों ममालिक सरहद पर अफवाज की तादाद में कमी ला रहे हैं। उधर नाज़रीन, मोदी शिकस्त के ज़ख्म चाट कर जहनी तवाज़ुन तो खो बैठा है और हवा में अपने 6 तैयारे पाकिस्तानी फाइटर्स के हाथों ज़मीन बोस करवाने के बाद अब बौखलाए से बयानात देकर ख़ुद को और अपनी आवाम को अहमकों की जन्नत में रखने की कोशिश कर रहे हैं और ये अपना राग अलाप रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर जो है ना वो अभी ख़त्म नहीं हुआ है। लेकिन मोदी का ये बयानिया भारतीय आवाम तो क्या, उनकी अपनी जमात यानी भारतीय जनता पार्टी, इसके कई रहनुमा भी कबूल करने को तैयार नहीं है। बीजेपी के साबिक सदर और सीनियर रहनुमा सुब्रमण्यन स्वामी ने तस्लीम कर लिया है कि हालिया लड़ाई में पाकिस्तान ने भारत के 5 जंगी तैयारे गिरा दिए। नाज़रीन, बात यहाँ तक महदूद नहीं है। जिस नाकाम ऑपरेशन सिंदूर को जारी रखने की डींगे मार रहे हैं नरेंद्र मोदी, इसी ऑपरेशन सिंदूर का लाल रंग भारतीय फ़ज़ाइया के सरबराह ने उड़ा कर रख दिया है। भारतीय एयर चीफ AP सिंह के तहलका खेज बयान ने दिफाई मुआहदों की करप्शन का राज फाश करते हुए ऑपरेशन सिंदूर का जनाजा ये कहकर निकाल दिया कि कोई भी दिफाई प्रोजेक्ट कभी भी वक्त पर मुकम्मल ही नहीं हुआ। साथ साथ उन्होंने अपनी शिकस्त का एतराफ़ करते हुए ये तस्लीम किया कि ऑपरेशन सिंदूर ने दिफाई क़यादत को झंझोड़ कर रख दिया है। अब नाज़रीन, सूरत हाल यहाँ तक पहुँच चुकी है कि ऊपर नरेंद्र मोदी ऑपरेशन सिंदूर को ज़िंदा रखने की बातें कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के हाथों शर्मनाक शिकस्त और राफ़ेल तैयारों की नाक दुनिया भर में कटवाने के बाद भारत उल्टा फ्रांसीसी कंपनी से लड़ पड़ा है। राफ़ेल बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी और भारतीय हुकूमत के दरमियान राफ़ेल की कारकर्दगी पर शदीद इख्तिलाफ़ात भी पैदा हो गए हैं। फ्रांसीसी माहिरीन की एक टीम ने भारत में राफ़ेल बेड़े के ऑडिट की दरख्वास्त की ताकि ये वाज़ेह हो सके कि तैयारों में खामी तो नहीं थी, बल्कि उसे उड़ाने वाले भारतीय नौसिखिए पायलट्स में थी खराबी। और भारत अभी राफ़ेल के लिए तैयार ही नहीं है, लेकिन नई दिल्ली ने सिक्योरिटी खदशात का बहाना बनाया और उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। भारतीय शिकस्त के बाद इंडोनेशिया ने भी फ्रांस से राफ़ेल तैयारों की खरीदारी के मुआहदे पर नज़रसानी का अमल शुरू कर दिया है। पाक फ़ौज के हाथों पिटाई कही है, बल्कि ठीक ठाक ठुकाई कही है। इसके बाद आलमी सतह पर जग हसाई जो है ना वो भारत का मुकद्दर बन चुकी है। आलमी सतह पर अपना झूठा बयानिया बेचने और पाकिस्तान को बदनाम करने की नापाक कोशिश करने के लिए मोदी सिफारती वफूद दुनिया भर में भेजना शुरू कर दिया है। लेकिन इस सिफारती महाज पर भी भारत के हाथ नाकामी, नामुरादी और बदनामी आ रही है। जिस मुल्क में भारतीय वफूद जा रहे हैं और पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाकर आलमी हिमायत हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, हर जगह उनसे एक ही सवाल पूछा जा रहा है कि उनके पास जो इल्ज़ामात हैं पाकिस्तान पर उसका कोई सबूत भी है। अगर है तो फिर दिखाओ, लेकिन दिखाने को कुछ होता तो पहले ही सामने आ जाता। यूं मोदी जो पाकिस्तान को सिफारती तन्हाई में धकेलने के डायलॉग्स मारा करता था, अब खुद निज़ाम कुदरत के तहत अपनी हरकतों से भारत को न सिर्फ सिफारती तन्हाई का शिकार कर चुका है, बल्कि बदनामी वैल्यू एडिड सर्विस की तरह भारत को हर जगह से भर कर मिल रही है। जबकि पाकिस्तान का जो सच है शफाफ पानी की तरह दुनिया भर के सामने आया हो चुका है। इसके साथ ही पाकिस्तान ने चीन के साथ एक बड़ा दिफाई मुआहदा किया है, जिसके तहत चीन पाकिस्तान को J-35 जंगी तैयारे फराहम करेगा। इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक चीन की तरफ से तैयारों की फराहमी के पैकेज में 50% रियायत भी दी गई है। और इस हवाले से पिछले दिनों ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर मेरे ही प्रोग्राम में जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब ने भी दी थी।
35 کی ڈیل ہم کرنے انشاءاللہ دیکھیں بہت بات چیت ہماری آلموسٹ اٹ از دیئر، بہت اچھی ڈیل ہو رہی ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے پروگرام ہیں. تو ناظرین، امریکی تھنک ٹینک کاؤنسل آف فارن ریلیشنز نے بھارت کی گرتی ہوئی ساکھ پر رپورٹ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کے ہاتھوں جنگ ہارنے کے بعد مودی سفارتی جنگ ہار چکا ہے اور جنوبی ایشیا نے بھارت کو مسرت کر دیا ہے. چین نے بازی پلٹ دیا ہے، جس کے نتیجے میں جنوبی ایشیا میں بھارت کا جو اثر و رسوخ بڑھ رہا تھا وہ ختم ہو رہا ہے، اور نئی صورتحال میں چین اور پاکستان ابھرتی ہوئی قوت کے طور پر سامنے آ گئے ہیں. اسی رپورٹ میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ خطے کے دیگر ممالک یعنی بنگلہ دیش، نیپال، شری لنکا، مالدیپ، جو پہلے بھارت کے اتحادی ہوا کرتے تھے، اب وہ سب بھی چین کے ساتھ جڑ رہے ہیں. اور اسی طرح کا ایک اور بڑا بریک تھرو ہوا ہے، پاکستان نے افغانستان میں سفیر کی تعیناتی کا اعلان کر دیا ہے. اس سے پہلے ناظرین، پاکستان، چین اور افغان وزرائے خارجہ نے سی پیک کو افغانستان تک توسیع دینے پر اتفاق کیا تھا، اور میرے ہی پروگرام میں خرم دستگیر صاحب نے بتایا تھا کہ اس کے ذریعے افغانستان پر جو بھارتی اثر و رسوخ ہے وہ ختم کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. دنیا جو ہے وہ پاکستان اور چائنا کی طرف دیکھ رہی ہے. سی پیک کے ذریعے جو ہندوستان سے افغانستان کا ایک تعلق رہا ہے، ہندوستان نے وہاں انفراسٹرکچر کے لیے فنڈنگ بھی کی ہے، وہ جو ایک لائن ہے وہ کاٹ دی جائے، اور تاکہ ان کو بتایا جائے کہ اگر ہندوستان نہیں ہے تو چائنا جو ہے اس میں سٹیپ اپ کرنے کے لیے تیار ہے، مدد کرنے کے لیے تیار ہے. اب ناظرین، پاکستان اس میں کامیاب ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جو خرم دستگیر صاحب نے میرے پروگرام میں بات کی تھی. اس پر مزید بات کرنے کے لیے پروگرام میں آج میرے انتہائی معزز مہمانوں میں سینیٹر عفنان صاحب، مسلم لیگ نون کا اہم چہرہ ہیں، اہم رہنما ہے پروگرام میں، اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود ہیں. آپ کی شکر گزار ہوں، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ایئر کوموڈور خالد چشتی صاحب دفاعی تجزیہ کار ہیں، وہ بھی پروگرام کا حصہ ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ شوکت یوسف زئی صاحب، پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے، پروگرام میں میرے ساتھ موجود ہوں گے. عفنان صاحب، آپ سے بات کا آغاز کرتے ہیں. نریندر مودی جس طرح کے سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں کہ پاکستان کسی دھوکے میں نہ رہے، آپریشن سندور جو ہے وہ جاری ہے، اس میں ایک پاز ہے، تعطل ہے. کیا حکومت کے پاس اس طرح کی کوئی اطلاعات ہے؟ کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا 2 دن پہلے مقبوضہ کشمیر میں جس طرح فرضی مشقیں ہوئیں، ہمارے وزراء بھی مسلسل ان خدشات کا اظہار کر رہے ہیں. تو کیا کوئی ایسی ہے سچویشن ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، بات یہ ہے کہ کیونکہ زخم بہت گہرا ہے تو تکلیف تو پھر ان کو ہوگی، اور پھر جب تکلیف ہوتی ہے تو پھر آپ کی چیخیں بھی نکلتی ہیں، تو وہ پھر چیخوں پہ بھی اگر آپ ان کو کہیں کہ وہ نہ چیخیں تو زیادتی ہو جائے گی تھوڑی، تو کرنے دیں ان کو بیچاروں کو. اب کیا کریں، وہ کہیں آج ان کے ایک لیڈر نے مان لی ہے بات، 5 جہازوں پہ آج وہ ان کا ایک بی جے پی کا بڑا لیڈر جو ہے وہ مان گیا ہے کہ جی یہ ہوا ہے. تو یہ کچھ تھوڑی سی جو ریئلائزیشن ہے آہستہ آہستہ باقی لوگوں کو بھی آ جائے گی، جن کو نہیں آئی ان کو آ جائے گی، اور جو ریئلٹی میں یقین نہیں کرتے نا ان کو پھر ریئلٹی چیک مل جاتا ہے. ایک ان کو بھی مل گیا ہے، اگر ان کو اور چاہیے تو مزید اور بھی مل جائے گا. اس کے لیے بھی ریڈی، ہم بالکل ریڈی ہیں. دیکھیں، ایک اور بھی آپ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ ایک تو تجزیہ ہم یہ کرتے ہیں نا کہ یہ انڈیا اور پاکستان کے کانٹیکسٹ میں ہم ایک معاملے کو رکھتے ہیں، پھر ہم اس کانٹیکسٹ کے اندر چائنا کو بھی لے آتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کو گلوبل کانٹیکسٹ میں، جیو پالیٹکس میں دیکھیں، اس پرٹیکولر ایونٹ کو، یہ جو 6 مئی سے 10 مئی تک ہوا ہے، تو 15th اور 16th سینچری جو تھی اس میں سپر پاور تھی آٹومن ایمپائر، اور جب اس کے ہاتھ سے پاور نکلی تو وہ یورپینز کے پاس گئی، اور یورپینز کے سے پھر وہ امریکنز کے پاس چلی گئی. اب یہ 500 سال بعد ایک شفٹ آیا ہے واپس ٹورڈز ایسٹ. تو یہ ایک جب بھی تو دنیا حیران ہوگی کہ یہ کیا ہو گیا، کوئی ایکسپیکٹ ہی نہیں کر سکتا تھا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ اتنا بڑا شفٹ ہے، اور اس کی وجہ جو ہے وہ پاکستان بنا ہے، اور جو ہے وہ ہندوستان جو ہے اس کی وجہ سے ذلیل ہو رہا ہے. تو وہ ظاہر ہے، اور اس کا فائدہ چائنا کو ہو رہا ہے، فائدہ ہمیں بھی ہو رہا ہے اور چائنا کو بھی ہو رہا ہے، اور ہونا چاہیے ان کو. دیکھیں، ہمارے پارٹنر ہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ برے وقت میں کھڑے رہے ہیں ہمیشہ. 2002 کے اسٹینڈ آف میں بھی انہوں نے جہاز بھیجے تھے F-7PGs، تو یہ ابھی بھی انہوں نے ہماری کی ہے. تو وہ تو دوستوں کے ساتھ، تو دیکھیں اس سے بہتر ہوتا ہے کہ آپ ساری دنیا سے دوستی کر لیں، آپ اپنے اچھے دوست چند بنا لیں، وہ زیادہ بہتر ہوتے ہیں.